शाम के 7 भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद। हमारे बाकायदा नशियात का आगाज़ होता है और सबसे पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियाँ। पाकिस्तान, अफगानिस्तान और चीन ने अफगानिस्तान के मसले के सियासी हल की ज़रूरत पर जोर दिया है। तीनों ममालिक ने अफगान अमन के लिए मुश्तरका कोशिशें जारी रखने के अज़्म का भी इजहार किया है। पाकिस्तान ने अमरीका के खुसूसी नुमाइंदे बराए अफगान मुफाहिमत ज़ालिम खलीलजाद के खित्ते के ताज़ा दौरे के दौरान पीर को 2 तालिबान ओहदेदारों को रिहा करने का ऐलान किया है, लेकिन पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने एक बयान में इस पर तबसरा करने से इनकार किया है। पाकिस्तान दफ्तर खारजा के मुताबिक अमरीका में ज़ेर हिरासत डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की बहन फौजिया सिद्दीकी ने पाकिस्तान के वज़ीर खारजा से मुलाकात की है। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने पीर के रोज़ कहा है कि पाकिस्तानी मसीह खातून आसिया बीबी के बारे में बातचीत जारी है, जिसकी बरियत के फैसले पर पाकिस्तान में एहतजाजी मुजाहरे भड़क उठे थे। नीदरलैंड्स की हुकूमत ने सिक्योरिटी खदशात की बुनियाद पर पाकिस्तान में वाक़ई अपने सफारत खाने में तैनात बाज़ एहलकारों और उनके अहल खाना को वतन वापस बुला लिया है। इंसानी हकूक़ के लिए काम करने वाला ग्रुप एमनेस्टी इंटरनेशनल म्यांमार की लीडर आंग सान सूची से आला तरीन एजाज़ वापस ले रहा है, क्योंकि सूची अपने मुल्क की रोहिंग्या मुसलमान आबादी के खिलाफ रवा रखी जाने वाली सफ़ाकाना कार्रवाइयों को रोकने या उनके खिलाफ आवाज़ बुलंद करने में नाकाम रही हैं। भारत में गुजरात फसादात के मामले में खुसूसी तफ्तीशी टीम SIT की जानिब से वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को, जो इस वक्त गुजरात के वज़ीर आज़म थे, और दीगर अफराद को क्लीन चिट दिए जाने पर सुप्रीम कोर्ट 19 नवंबर को समाअत करेगी। इसराइली फ़ौज ने गुज़श्ता रात गज़ा की पट्टी पर फ़ज़ाई हमले किए हैं, जो उनके बकौल उन सैकड़ों रॉकेटों का जवाब है जो अस्करियत पसंदों की जानिब से इसराइल में दागे गए हैं। और अमेरिका की रियासत कैलिफोर्निया के शिमाली जंगलात में लगी आग से हलाकतें 42 हो गई हैं, जिसके बाद ये आग रियासत की तारीख की सबसे हलाकत खेज आतिशज़दगी बन गई है। इन खबरों की तफसीली रिपोर्ट्स भी हमारे पास हैं और तफसीली खबरें चंद लम्हे के बाद। ये थी शहज़द। और अब खबरों तफसील के साथ। पाकिस्तान, अफगानिस्तान और चीन ने अफगानिस्तान के मसले के सियासी हल की ज़रूरत पर जोर दिया है। तीनों ममालिक ने अफगान अमन के लिए मुश्तरका कोशिशें जारी रखने के अज़्म का भी इजहार किया है। पाकिस्तान में तैनात अफगानिस्तान के सफ़ीर उमर ज़खीलवाल कहते हैं कि अफगानिस्तान CPEC मंसूबे की हिमायत करता है। अफगानिस्तान में क़याम अमन के लिए पाकिस्तान, अफगानिस्तान और चीन के दरमियान चौथे से फ़रीक़ी मुज़ाकराती अमल में पाक चीन सेंटर के ज़ेर एहतमाम एक डायलॉग का इनेकाद किया गया, जिसमें चेयरमैन सेनेटर मुशाहिद हुसैन ने कहा कि तीनों ममालिक का मुस्तकबिल एक दूसरे से वाबस्ता है। ताकत का तवाज़ुन मगरिब से मशरिक़ की जानिब मुंतकिल हो रहा है। इस मौके पर अफगानिस्तान के सफ़ीर उमर ज़खीलवाल ने कहा कि इलाक़ाई ताउन और रवाबित में तेज़ी से खित्ते में तरक्की और खुशहाली आएगी। खित्ते के ममालिक पॉलिसी साजी में सिक्योरिटी के बजाय माशी अमूर को तरजीह दें। उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान CPEC मंसूबे की हिमायत करता है। उन्होंने कहा कि हमें इस मंसूबे पर कोई एतराज़ नहीं है। चीन के सफ़ीर जाओजिंग ने कहा कि मसले अफगानिस्तान का तवीलुल मियाद हल निकाला जाना ज़रूरी है। देर पा तरक्की अमन के क़याम के बग़ैर मुमकिन नहीं है। चीनी सफ़ीर ने कहा कि चीन अफगानिस्तान में क़याम अमन की हर कोशिश की हिमायत करेगा। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने इस खबर पर तबसरा करने से इनकार किया है, जिसमें मीडिया की खबरों में बताया गया था कि पाकिस्तान ने अमरीका के खुसूसी नुमाइंदे बराए अफगान मुफाहिमत ज़ालिम खलीलजाद के खित्ते के ताज़ा दौरे के दौरान पीर को 2 तालिबान ओहदेदारों को रिहा कर दिया है। पाकिस्तान के इस इक़दाम को अमरीका की तरफ से तालिबान अस्करियत पसंदों के साथ अमन मुज़ाकरात शुरू करने की कोशिशों का हिस्सा करार दिया जा रहा था। और पाकिस्तान दफ्तर खारजा के मुताबिक अमरीका में ज़ेर हिरासत डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की बहन फौजिया सिद्दीकी ने पाकिस्तान के वज़ीर खारजा से मुलाकात की है। इसकी तफसीली रिपोर्ट भी हमारे पास है, कुछ देर में पेश करेंगे।
کینیڈا کے وزیراعظم جسٹن ٹروڈو نے پیر کے روز کہا ہے کہ پاکستانی مسیحی خاتون آسیہ بی بی کے بارے میں بات چیت جاری ہے، جس کی بریت کے فیصلے پر پاکستان میں احتجاجی مظاہرے بھڑک اٹھے ہیں۔ آسیہ بی بی، جس نے سزائے موت کے فیصلے پر 8 سال قید کھاٹی، رہائی کے بعد اسے حفاظتی حراست میں رکھا گیا ہے کیونکہ اسے ان لوگوں سے جان کا خطرہ ہے جو اس کی رہائی کے فیصلے کے خلاف ہیں۔ آسیہ بی بی کے شوہر عاشق مسیح نے برطانیہ، کینیڈا، اٹلی اور امریکہ سے امداد کی اپیل کی ہے۔ جسٹن ٹروڈو کا کہنا تھا کہ ہم پاکستانی حکومت سے بات چیت کر رہے ہیں۔ ٹروڈو پیرس میں فرانسیسی خبر رساں ادارے AFP سے باتیں کر رہے تھے۔ ان کے تبصرے کی آٹوا میں ترجمان نے تصدیق کی ہے۔ اور ہالینڈ کی حکومت نے سیکیورٹی خدشات کی بنیاد پر پاکستان میں واقع اپنے سفارت خانے میں تعینات بعض اہلکاروں اور ان کے اہل خانہ کو وطن واپس بلا لیا ہے۔ نیدرلینڈز کے وزیر خارجہ اسٹیف بلوک نے پاکستان میں تعینات سفارتی عملے کے بعض اہلکاروں اور ان کے اہل خانہ کی وطن واپسی کی تصدیق کی ہے۔ پیر کو پاکستانی ذرائع ابلاغ میں اسلام آباد میں واقع ڈچ سفارت خانہ غیر معینہ مدت کے لیے بند ہونے کی اطلاعات آئی تھیں، جس کے بعد سفارت خانے نے گزشتہ ہفتے تعمیراتی کام کے پیش نظر سفارت خانہ بند اور ویزا سروس معطل ہونے کی تصدیق کی تھی۔ تاہم سفارت خانے کے ترجمان نے کہا تھا کہ اس وقت سفارت خانے میں کام ہو رہا ہے اور ویزا سروس بھی فراہم کی جا رہی ہے۔ دفتر خارجہ کے ترجمان نے بھی اپنے ایک بیان میں ہالینڈ کے سفارت خانے کے کھلا ہونے کی تصدیق کی تھی۔ انسانی حقوق کے لیے کام کرنے والا گروپ ایمنسٹی انٹرنیشنل میانمار کی لیڈر آنگ سان سوچی سے اعلیٰ ترین اعزاز واپس لے رہا ہے کیونکہ سوچی اپنے ملک کی روہنگیا مسلمان آبادی کے خلاف روا رکھی جانے والی سفاکانہ کارروائیوں کو روکنے یا ان کے خلاف آواز بلند کرنے میں ناکام رہی ہیں۔ اس بارے میں بھی ہمارے پاس ایک رپورٹ ہے جو پیش کریں گے آپ کے لیے۔ بھارت میں گجرات فسادات کے معاملے میں خصوصی تفتیشی ٹیم SIT کی جانب سے وزیر اعظم نریندر مودی کو، جو اس وقت گجرات کے وزیر اعلیٰ تھے، اور دیگر افراد کو کلین چٹ دیے جانے پر سپریم کورٹ 19 نومبر کو سماعت کرے گی۔ فروری سن 2002 کو احمد آباد کی ایک مسلم اکثریتی کالونی گلبرگ سوسائٹی پر ایک مشتعل ہجوم کے حملے میں کانگریس کے رکن پارلیمنٹ احسان جعفری سمیت 68 افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ اسرائیلی فوج نے گزشتہ رات غزہ کی پٹی پر فضائی حملے کیے ہیں جو ان کے بقول ان سینکڑوں راکٹوں کا جواب ہیں جو عسکریت پسندوں کی جانب سے اسرائیل میں داغے گئے ہیں۔ اسرائیل کی دفاعی افواج نے منگل کے روز کہا کہ اس کے جیٹ طیاروں نے حماس اور فلسطینی اسلامی جہادی دہشت گردوں کو پورے غزہ میں نشانہ بنایا اور عہد کیا کہ وہ حماس کو اس کے عمل کی سزا دے گا۔ اسرائیلی طبی اداروں نے اطلاع دی ہے کہ پیر کی شام حماس کے راکٹ حملوں کے دوران ایک شخص ہلاک ہو گیا۔ اسرائیل کے دفاعی نظام نے بہت سے راکٹوں کو مار گرایا۔ فلسطینی عہدیداروں نے بتایا کہ اسرائیلی فضائی حملوں میں 3 افراد ہلاک ہو گئے ہیں، جن میں 2 عسکریت پسند شامل ہیں جبکہ 9 دیگر زخمی ہو گئے ہیں۔ امریکہ نے حماس کی پرتشدد کارروائیوں کی مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ وہ اسرائیل کے دفاع کے حق کی حمایت کا اعادہ کرتا ہے۔ امریکہ کی ریاست کیلیفورنیا کے شمالی جنگلات میں لگی آگ سے ہلاکتیں 42 ہو گئی ہیں، جس کے بعد یہ آگ ریاست کی تاریخ کی سب سے ہلاکت خیز آتش زدگی بن گئی ہے۔ آگ سے بیشتر ہلاکتیں پیراڈائز نامی قصبے اور اس کے نواحی آبادیوں میں ہوئیں جو 4 روز قبل آگ کی لپیٹ میں آ گیا تھا۔ پیراڈائز کی آبادی 27,000 کے لگ بھگ تھی، لیکن آگ کے باعث یہ قصبہ مکمل طور پر خاکستر ہو گیا ہے۔ حکام کے مطابق قصبے سے بیشتر لاشیں گاڑیوں کے اندر یا ان کے آس پاس اور خاکستر مکانات سے برآمد ہوئیں، جن سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ افراد آگ سے بچنے کی غرض سے علاقے سے نکلنے کی کوششوں کے دوران ہلاک ہوئے ہیں۔ ریاست کے کم از کم 2 جنوبی علاقوں کے جنگلات میں بھی آگ بھڑک رہی ہے، جس سے اب تک 2 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ امریکہ میں ہونے والے وسط مدتی انتخابات کے بعض حلقوں میں ووٹوں کی گنتی دوبارہ ہو رہی ہے۔ ریاست ایریزونا کے سینٹ کے ایک حلقے میں دوبارہ گنتی مکمل ہونے کے نتیجے میں ڈیموکریٹ پارٹی کو ایک اور نشست مل گئی ہے، جبکہ ریاست فلوریڈا میں گورنر اور سینٹ کے امیدواروں کو ملنے والے ووٹوں کی گنتی جاری ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں، اللہ حافظ۔